دی इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट में बानी पीटीआई की हकीकत खुलकर सामने आ गई। बुशरा बीबी हुकूमती फैसलों पर असरअंदाज होती थी। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारर ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, झूठे इल्ज़ाम की बुनियाद पर सियासत की गई। झूठा इल्ज़ाम मुख्तलिफ टीवी प्रोग्राम्स में दोहराया गया। बैरून मुल्क बैठे शख्स को लंदन की अदालत ने झूठा करार दिया। रूहानियत का लिबादा ओढ़ी अहलिया साबिक वज़ीर आज़म पर असरअंदाज होती थी। बरतानवी जरीदे ने स्टोरी छापी कि बानी की अहलिया सरकारी फैसलों पर असरअंदाज होती थी। किया जो तमाम अखबारात में शाया हुआ, जो मुख्तलिफ टीवी प्रोग्राम्स के अंदर उसको दोहराया गया और उसमें इन इल्ज़ामात की बुनियाद पर सियासत की गई, तो ये झूठे इल्ज़ामात, इसका जवाब देना होगा कि इमरान अहमद नियाज़ी के जितने फैसले हैं वो कॉम्पिटेंस की बुनियाद पे, गवर्नेंस की बुनियाद पे, मुल्क के बेहतरीन मफाद में नहीं होते थे। वो एक रूहानियत का लिबादा ओढ़े उनकी अहलिया असरअंदाज होती थी सरकारी फैसलों के ऊपर। तो ये आज के दौर में भी इस तरह की सुपरस्टिशंस करना, इस तरह के मामलात करना जिनका लॉजिक के साथ, रीजनिंग के साथ, और गवर्नेंस और पॉलिटिक्स एक आर्ट है जिसके अंदर आपको एक्सपर्ट ओपिनियन चाहिए होता है। फॉरेन पॉलिसी के एक्सपर्ट्स होते हैं, वो आपको बताते हैं कि फॉरेन पॉलिसी में आगे कैसे बढ़ना है। इकोनॉमी के एक्सपर्ट्स होते हैं, वो आपको बताते हैं कि इकोनॉमी में आगे कैसे बढ़ना है। और हर फील्ड का एक स्पेशलिस्ट होता है। मगर लंदन के जरीदे ने ये कहा है कि ये एक्सपर्ट को नहीं पूछते थे, ना फॉरेन पॉलिसी में, ना इकोनॉमी के हवाले से, ना डोमेस्टिक पॉलिसी के हवाले से, और ना ही मुल्क को आगे लेके जाने के हवाले से। ये तमाम तर फैसले उनकी अहलिया बताती थी, बुशरा बीबी की ये फैसले किस बुनियाद पे करने हैं। और उस बुनियाद पे आपने देखा बुज़दार को वज़ीर आला लगाया गया। उस बुनियाद पे आपने देखा कि बहुत बहुत अहम फैसले इस मुल्क के, जिनका ताल्लुक मुल्क की सालमियत, मुल्क की आगे बढ़ने से था, मुल्क की तरक्की के साथ था, वो तमाम फैसले इस सुपरस्टिशन के अंदर किए गए। द इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट में बानी की हकीकत खुलकर सामने आ गई। बुशरा बीबी हुकूमती फैसलों पर असरअंदाज होती थी। झूठा इल्ज़ाम लगाया और इस झूठा इल्ज़ाम लगाकर सियासत की गई। बैरून मुल्क बैठे शख्स को लंदन की अदालत ने झूठा करार दिया। बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट की बानी पीटीआई की अहलिया बुशरा बीबी पर खुसूसी रिपोर्ट। द इकोनॉमिस्ट ने लिखा, साबिक वज़ीर आज़म की बुशरा बीबी से तीसरी शादी ने न सिर्फ उनकी ज़ाती ज़िंदगी बल्कि अंदाज़े हुक्मरानी पर भी सवालात खड़े किए। सीनियर सहाफ़ी ओवन बेनेट जॉन्स ने अपनी रिपोर्ट में कहा, साबिक वज़ीर आज़म के करीबी हलकों के मुताबिक बुशरा बीबी अहम तकर्रुरियाँ और रोज़मर्रा सरकारी फैसलों पर असरअंदाज होने की कोशिश करती थीं। ये भी कहा गया इस रिपोर्ट में कि नतीजतन बानी पीटीआई अपने ऐलान करदा इस्लाहाती एजेंडे को नाफिज करने में नाकाम रहे। रिपोर्ट में बताया गया, हसास इदारे के कुछ अफराद मुबैना तौर पर ऐसी मालूमात बुशरा बीबी तक पहुँचाते थे। बुशरा बीबी बानी के सामने अपनी रूहानी बसीरत से हासिल मालूमात के तौर पर पेश करती थी। बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट की बानी पीटीआई की अहलिया बुशरा बीबी पर खुसूसी रिपोर्ट। द इकोनॉमिस्ट ने लिखा, साबिक वज़ीर आज़म की बुशरा बीबी से तीसरी शादी ने न सिर्फ उनकी ज़ाती ज़िंदगी बल्कि अंदाज़े हुक्मरानी पर भी सवालात खड़े किए। सीनियर सहाफ़ी ओवन बेनेट जॉन्स ने अपनी रिपोर्ट में यह भी कहा कि साबिक वज़ीर आज़म के करीबी हलकों के मुताबिक बुशरा बीबी अहम तकर्रुरियाँ और रोज़मर्रा सरकारी फैसलों पर असरअंदाज होने की कोशिश करती थी। बानी पीटीआई के फैसला साजी के अमल पर रूहानी मुशावरत का रंग पैदा होने पर शिकायत पैदा हुई। और इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि हसास इदारे के कुछ अफराद मुबैना तौर पर ऐसी मालूमात बुशरा बीबी तक पहुँचाते थे। बुशरा बीबी बानी के सामने अपनी रूहानी बसीरत से हासिल मालूमात के तौर पर पेश करती थीं। जी हाँ, आपको अपडेट करेंगे इस बारे में। बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट की बानी पीटीआई की अहलिया बुशरा बीबी पर खुसूसी रिपोर्ट सामने आई है। द इकोनॉमिस्ट ने लिखा है, साबिक वज़ीर आज़म की बुशरा बीबी से तीसरी शादी ने न सिर्फ उनकी ज़ाती ज़िंदगी बल्कि अंदाज़े हुक्मरानी पर भी सवालात खड़े किए। सीनियर सहाफ़ी ओवन बेनेट जॉन्स ने अपनी रिपोर्ट में कहा, साबिक वज़ीर आज़म के करीबी हलकों के मुताबिक बुशरा बीबी अहम तकर्रुरियाँ और रोज़मर्रा सरकारी फैसलों पर असरअंदाज होने की कोशिश करती थीं। बानी पीटीआई के फैसला साजी के अमल पर रूहानी मुशावरत का रंग पैदा होने पर शिकायत पैदा हुई। नतीजतन बानी पीटीआई अपने ऐलान करदा इस्लाहाती एजेंडे को नाफिज करने में नाकाम रहे। रिपोर्ट में बताया गया कि हसास इदारे के कुछ अफराद मुबैना तौर पर ऐसी मालूमात बुशरा बीबी तक पहुँचाते थे। बुशरा बीबी बानी के सामने अपनी रूहानी बसीरत से हासिल मालूमात के तौर पर उन मालूमात को
پیش کیا کرتی تھیں۔ اہم خبر ہے، آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ دی اکانومسٹ نے لکھا ہے، سابق وزیر اعظم کی بشریٰ بی بی سے تیسری شادی نے نہ صرف ان کی ذاتی زندگی بلکہ انداز حکمرانی پر بھی سوالات کھڑے کیے ہیں۔ سینئر صحافی اوون بینٹ جونز نے اپنی رپورٹ میں یہ بھی کہا کہ سابق وزیر اعظم کے قریبی حلقوں کے مطابق بشریٰ بی بی اہم تقرریاں اور روزمرہ سرکاری فیصلوں پر اثر انداز ہونے کی کوشش کرتی تھیں۔ بانی پی ٹی آئی کے فیصلہ سازی کے عمل پر روحانی مشاورت کا رنگ پیدا ہونے پر شکایات پیدا ہوئیں۔ نتیجتاً بانی پی ٹی آئی اپنے اعلان کردہ اصلاحاتی ایجنڈے کو نافذ کرنے میں ناکام رہے۔ رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا کہ حساس ادارے کے کچھ افراد مبینہ طور پر ایسی معلومات بشریٰ بی بی تک پہنچاتے تھے۔ بشریٰ بی بی بانی کے سامنے اپنی روحانیت بصیرت سے حاصل معلومات کے طور پر پیش کرتی تھیں۔ آپ کو اس حوالے سے آگاہ کر رہے ہیں برطانوی جریدے دی اکانومسٹ کی بانی پی ٹی آئی کی اہلیہ بشریٰ بی بی پر خصوصی رپورٹ۔ دی اکانومسٹ نے یہ لکھا ہے کہ سابق وزیر اعظم کی بشریٰ بی بی سے تیسری شادی نے نہ صرف ان کی ذاتی زندگی بلکہ انداز حکمرانی پر بھی سوالات کھڑے کیے۔ سینئر صحافی اوون بینٹ جونز نے اپنی رپورٹ میں یہ بھی کہا کہ سابق وزیر اعظم کے قریبی حلقوں کے مطابق بشریٰ بی بی اہم تقرریاں اور روزمرہ سرکاری فیصلوں پر اثر انداز ہونے کی کوشش کرتی تھیں۔ اس رپورٹ میں کہا گیا کہ بانی پی ٹی آئی کے فیصلہ سازی کے عمل پر روحانی مشاورت کا رنگ پیدا ہونے پر شکایات پیدا ہوئیں، جبکہ اس رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ حساس ادارے کے کچھ افراد مبینہ طور پر ایسی معلومات بشریٰ بی بی تک پہنچاتے تھے۔ بشریٰ بی بی بانی کے سامنے اپنی روحانی بصیرت سے حاصل معلومات کے طور پر پیش کرتی تھیں۔ تو اس حوالے سے آپ کو آگاہ کریں ہیں برطانوی جریدے دی اکانومسٹ کی بانی پی ٹی آئی کی اہلیہ بشریٰ بی بی پر خصوصی رپورٹ سامنے آئی۔ دی اکانومسٹ کی جانب سے اس رپورٹ میں کہا گیا، سابق وزیر اعظم کی بشریٰ بی بی سے تیسری شادی نے نہ صرف ان کی ذاتی زندگی بلکہ انداز حکمرانی پر بھی سوالات کھڑے کیے۔ اور سینئر صحافی اوون بینٹ جونز نے اپنی رپورٹ میں یہ کہا کہ سابق وزیر اعظم کے قریبی حلقوں کے مطابق بشریٰ بی بی اہم تقرریاں اور روزمرہ سرکاری فیصلوں پر اثر انداز ہونے کی کوشش کرتی تھیں۔ بانی پی ٹی آئی کے فیصلہ سازی کے عمل پر روحانی مشاورت کا رنگ پیدا ہونے پر شکایات پیدا ہوئیں۔ نتیجتاً بانی پی ٹی آئی اپنے اعلان کردہ اصلاحاتی ایجنڈے کو نافذ کرنے میں ناکام رہے۔ رپورٹ میں یہ بتایا گیا کہ حساس ادارے کے کچھ افراد مبینہ طور پر ایسی معلومات بشریٰ بی بی تک پہنچاتے تھے۔ بشریٰ بی بی بانی کے سامنے اپنی روحانی بصیرت سے حاصل معلومات کے طور پر پیش کرتی تھیں۔ جی ہاں، برطانوی جریدے دی اکانومسٹ کی بشریٰ بی بی پر خصوصی رپورٹ شائع کی ہے، جس کے مطابق بشریٰ بی بی اہم تقرریوں اور سرکاری فیصلوں پر اثر انداز ہونے کی کوشش کرتی تھی۔ رپورٹ میں مہنگے تحائف اور القادی ٹرسٹ کی تفصیل بھی شامل ہے۔